लगाए थे ऑफिस ने एक के क्वाशमेंट जो एफआईआर यहाँ पे दर्ज हुई उस वो टेक्निकली और लीगली यहाँ पे दर्ज नहीं हो सकती थी, उसमें काफ़ी ज़्यादा लीगल इश्यूज हैं। तो हमने उसको चैलेंज किया तो उन्होंने कहा कि ज़मानत क्या ज़रूरी है। तो एक तो ज़मानत जो है क्वाशमेंट की जो पिटिशंस होती हैं उसमें ज़रूरी नहीं होती। इमरान खान साहब के लिए जी बड़ी एक अहम पेशरफ्त और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की उनके लिए ख़बर आई है, और वह ख़बर यह है कि तोशा खाना केस में उनकी के ख़िलाफ़ आने वाली दरख्वास्त को, इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त को खारिज करार दे दिया गया है। आज बड़ा दिन अहम था क्योंकि इमरान खान साहब को तलब किया गया था एडिशनल एंड सेशन जज ज़फ़र इकबाल साहब की अदालत में। ये वही अदालत है जिसमें पहले एक बार इमरान खान पेश हुए थे, तो उस वक्त डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की बजाय जुडिशल कॉम्प्लेक्स में ये अदालत लगाई गई थी। वहाँ पर जब इमरान खान साहब आए तो लेकिन वो जो सब कुछ उस दिन हुआ वो आप सबको मालूम है कि जिस तरह पुलिस लगाई गई थी, वहाँ पर कारकुनान आ गए, फिर जो धावा बोला गया, फिर वो जो कुछ हुआ वो सब आपको मालूम है। किस तरह आंसू गैस के शेल गिरते रहे और अदालती कार्रवाई किस तरह शाम तक आगे बढ़ती रही, वो सारी चीज़ें मालूम हैं। ये वही अदालत है, ये वही केस था जिसमें आज बड़ा स्मूथली ये केस हो गया, क्योंकि इसमें इमरान खान साहब पेश नहीं हुए बल्कि उनके वकील ख्वाजा हारिस अदालत में पेश हुए। आज सुबह तकरीबन 8:30 बजे इस केस की समाअत का आगाज़ हुआ और उसमें इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस ये पेश हुए, और उसके अलावा अमजद परवेज़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील थे, वो भी अदालत में आए। अब ये दोनों वो वकील हैं जो मुझे याद है कि आज से 2018-17 की बात है, जब मियां नवाज़ शरीफ के केसेस चल रहे थे, तो इसी तरह रमज़ान होता था तो ये दोनों वकला मियां नवाज़ शरीफ के वकील के तौर पर पेश हुआ करते थे। मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ साहब के वक्त की बात है, लेकिन अब ये दोनों वकील, एक इलेक्शन कमीशन की तरफ खड़ा है और दूसरा वकील इमरान खान साहब को का वकालत कर रहा है। तो खैर, उसके बाद जनाब आज जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो अदालत की जानिब से इस्तफसार किया गया कि तोशा खाना केस की जल्द समाअत मुकर्रर करने की दरख्वास्त पर ख्वाजा साहब आप क्या कहते हैं। इस पर इमरान खान के वकला ने कहा कि जल्द समाअत करने का जवाज़ क्या है, इस पर कोई रीज़न भी तो होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इससे सिर्फ पैसे का ज़ाया होता है। इलेक्शन कमीशन की मर्ज़ी से 29 अप्रैल की तारीख दी गई। 2 दिन बाद इलेक्शन कमीशन को ख्याल आया कि तारीख जल्द मुकर्रर करवानी है, ये ख्वाजा साहब की जानिब से कहा गया। फिर ख्वाजा हारिस ने कहा कि केस का फैसला इलेक्शन कमीशन ने असर व रसूख के बगैर होना है, यानी कि इलेक्शन कमीशन के असर रसूख के बगैर इस केस का फैसला होना है। लेकिन इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना केस में इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है। तोशा खाना केस की समाअत जल्द मुकर्रर करने की कोशिश केस में मुदाखलत करने के मुतरादिफ है। ख्वाजा साहब ने कहा कि इसमें इलेक्शन कमीशन सिर्फ ये चाहता है कि इमरान खान के ऊपर जल्द से जल्द फ़र्द जुर्म आयद की जाए। उसके बाद उन्होंने इस जल्द दरख्वास्त जो समाअत के लिए दरख्वास्त मुकर्रर करने की मुतफरक दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन की, इसकी मुखालफत की, और इस मौका पर वकील अमजद परवेज़ फिर बोले। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन पर जो इम्तियाजी सलूक का इल्ज़ाम लगाया गया है वो गलत है, क्योंकि ये भी कहा गया कि हैदर गिलानी जो साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे हैं, उनके खिलाफ भी एक केस चल रहा है, लेकिन उसमें तो इलेक्शन कमीशन की फुर्तियाँ दिखाई नहीं दे रही। ख्वाजा साहब ने कहा कि इसी केस में ही क्यों इलेक्शन कमीशन इतना एक्टिव है। तो उस पर वकील अमजद परवेज़ साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन पर इम्तियाजी सलूक करने का इल्ज़ाम लगाना गलत है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि करप्ट प्रैक्टिसेस पर 3 माह के अंदर ट्रायल कोर्ट फैसला करे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक बार शिकायत दायर हो तो 3 माह के अंदर फैसला किया जाए। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त मेरिट और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर दायर की गई है। ये उनकी जानिब से मौक़िफ़ लिया गया। फिर बाद अदालत ने वकला के दलाइल सुने और सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया और फिर कहा कि 10 मिनट में फैसला सुना दिया जाएगा। जिसके बाद अदालत ने यह फैसला सुनाया और अदालत ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो मुतफरक दरख्वास्त है, जिसमें इमरान खान साहब के खिलाफ ये कहा गया था कि इसको जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, उसको खारिज कर दिया गया। अब ज़ाहिर है 29 अप्रैल को ही ये दरख्वास्त दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर होगी। 29 अप्रैल को ही इस पर फर्दर कार्रवाई होगी। इस पर चार्ज फ्रेम के लिए तारीख अदालत ने पहले ही मुकर्रर कर रखी है कि इमरान खान साहब के ऊपर चार्ज फ्रेम होना है, लेकिन वो ताहाल चार्ज फ्रेम नहीं किया जा सका। इस हवाले से मुख्तलिफ फोरम पर मुख्तलिफ दरख्वास्तें ज़ेर समाअत हैं। इमरान खान साहब ने जो ट्रायल कोर्ट से हवाले से दरख्वास्तें दायर कर रखी हैं वो भी की गई हैं। ख्वाजा हारिस ने एक और पॉइंट भी किया। उन्होंने कहा कि जी देखिए, इमरान खान के ऊपर तो 100 से ज़ायद केसेस दर्ज हो चुके हैं। इमरान खान को हिफाजती ज़मानत लेकर अदालतों में पेश होना पड़ता है, और उन्होंने उसके बाद एक हिफाजती ज़मानत की जो है हाजिर से इस्तिस्ना की दरख्वास्त भी दायर की, जिस पर अदालत ने कहा कि
حاضری سے استثنا کی درخواست کی ضرورت نہیں، مقصد یہ تھا کہ عمران خان خود یا ان کے وکیل عدالت میں پیش ہوں۔ خواجہ عارف نے کہا کہ علی حیدر گیلانی کیس میں 1.5 ماہ کی تاریخ پڑ گئی تو کچھ نہیں ہوا، لیکن عمران خان کیس میں 1 ماہ کی تاریخ ہوئی تو ان کو تکلیف ہو گئی ہے۔ یہ خواجہ حارث کی جانب سے موقف لیا گیا، تو جس کے بعد عدالت نے اب فیصلہ سنا دیا ہے، اور اس کے بعد اب دیکھتے ہیں کہ 29 اپریل کو اس پہ کیا کارروائی ہوگی۔ ساتھ ہی ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات کی جائے تو عمران خان صاحب کے خلاف ایک اور مقدمہ جو درج ہوا تھا تھانہ رمنہ میں بغاوت کا، اس مقدمے میں بھی عدالت نے رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کر دیے ہیں۔ آج کا دن اگر یہ کہا جائے کہ عمران خان کے لیے عدالتی تاریخ میں ایک اچھا دن ثابت ہوا، اس میں ریلیف ملے، تو یہ بے جانا ہوگا۔ عمران خان کے اوپر جو بغاوت کا مقدمہ درج کیا گیا ہے، جو اداروں کے خلاف بیان بازی ہے، اس کے اوپر ان کے خلاف تھانہ رمنہ میں ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا 6 اپریل کو۔ اس میں کویشمنٹ میں وہ آئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہوں نے کہا ہے کہ جی اس مقدمے کو خارج قرار دیا جائے، کیونکہ یہ ان کے سیاسی مخالفین کی جانب سے صرف ان کو دباؤ میں لانے کے لیے ایک کوشش ہے، اور ان کو یہ بلیک میل کیا جا رہا ہے اور ہراساں کرنے کے مترادف ہے۔ یہ ان کی جانب سے موقف لیا گیا، اور کہا گیا کہ اس پہ عدالت جو ہے کارروائی کو روکے، اور نہ صرف روکے بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ جو کویشمنٹ ہے اس مقدمے کی وہ بھی کی جائے۔ تو اس پہ 2 مختلف اعتراضات عائد کیے گئے تھے۔ جو پہلا اعتراض لگایا گیا تھا اس میں ایک تو اخراج مقدمہ سے قبل بوری ضمانت کیوں نہیں کروائی گئی، نمبر 1۔ دوسرا اعتراض تھا جی پاور آف اٹارنی سے متعلق ہے، یہ بھی لگایا گیا تھا۔ تو دونوں اعتراضات جو عدالت نے جوڈیشل سائٹ پر ریموو کر دیے ہیں، اور یہ حکم جاری کیا ہے کہ اعتراضات دور کرنے کے بعد کل اب اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ اب اس کو کل سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ اس پر بعد میں جب سماعت ہوئی تو ان کے وکیل فیصل چودھری کی جانب سے گفتگو بھی کی گئی۔ وہ کیا گفتگو تھی وہ آپ سن لیجئے، پھر ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ لگائے تھے آفس نے ایک کوشمنٹ جو FIR یہاں پہ درج ہوئی، وہ ٹیکنیکلی اور لیگلی یہاں پہ درج نہیں ہو سکتی تھی، اس میں کافی زیادہ لیگل ایشوز ہیں، تو ہم نے اس کو چیلنج کیا، تو انہوں نے کہا کہ ضمانت کیا ضروری ہے۔ تو ایک تو ضمانت جو ہے کوشمنٹ کی جو پٹیشنز ہوتی ہیں اس میں ضروری نہیں ہوتی، لہٰذا وہ آبجیکشن جو ہے اوور رول کر دیا گیا ہے۔ دوسرا جو یہ تھا کہ ریٹ پٹیشن اسپیشل پاور اٹارنی کے ذریعے فائل کی گئی ہے، کیا وہ سسٹینیبل جوڈیشل سائٹ پہ یہ صبح جو ہے یہ لگا دی گئی ہے، اور اس میں جو جہاں پہ خان صاحب کی تقریروں کے اوپر جو کہ لاہور میں ہوئی ہیں ان کے اوپر جو ہے، جس میں کوئی جرم ایسا بنتا بھی نہیں ہے۔ کوئی بھی آدمی جو ہے جو کمپلیننٹ ہے وہ اپنے اوپر ہونے والے کوئی بھی حملے کے ملزمان کو وہ نامنیٹ کر سکتا ہے قانون کے مطابق، سیکشن 154 CRPC کے تحت، اور اس کے ساتھ ساتھ ثابت بھی کرنا انہیں کرتا ہے۔ تو یہ کہنا کہ کسی کو آپ یہ کہیں کہ آپ وہ میرے اوپر حملے میں ملوث ہے، اس کے اوپر جو ہے آپ FIR درج نہیں کرا سکتے۔ اس کی لیگل ریمیڈیز ہوں گی، وہ اویل کی جا سکتی ہے، لیکن FIR محض یہ کہنے پہ اگر مطلب کوئی شخص ہے وہ کسی کو اپنے قاتل سمجھتا ہے، اپنے بچوں کا، اپنے بھائیوں کا، یا اپنے اوپر ہوتا ہے، تو ان کا یہ قانونی رہے گا۔ یہ جی فیصل چودھری اپنی جو ہے وہ سامنے رکھ رہے تھے اپنا کیس، اور وہ بتا رہے تھے کہ جو مختلف الزامات لگائے گئے، اس پہ جو اعتراضات عائد کیے گئے، ان کی روشنی میں ہی یہ کیس آگے بڑھایا جائے گا، اور اب کل اس کیس کی سماعت ہوگی۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے مان۔